बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अरशद लोधी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अरशद लोधी कम दियां गल्लां। तो दोस्तों, आज बात कर लेते हैं एक ऐसे शख्स की जो अमेरिका शिकागो में मुकीम है और इसकी उम्र 71 साल है, जिसने अपनी 27 साला खूबसूरत बीवी को जब किसी गैर मर्द के साथ बरहना हालत में देखा तो कहके लगाता रहा और उसे 1 करोड़ रुपए देकर रुखसत कर दिया। तो दोस्तों, ये वाकया जाहिर है आप भी सुनने के लिए बेताब होंगे कि यार ऐसे कैसे हो सकता है कि कोई आदमी अपनी बीवी को किसी के साथ बरहना हालत में देखे और उसे कुछ ना कहे, बल्कि उसे 1 करोड़ रुपए इनाम देकर उसे रुखसत कर दे। तो ये बिल्कुल हकीकत बात है। ये बात है शिकागो की। यहाँ एक 71 साला पाकिस्तानी, जिसकी बीवी 27 साल पहले वफात पा गई, इसके 3 बेटे और 1 बेटी, सब के सब जवान हैं, शादीशुदा हैं। बेटे मुख्तलिफ ममालिक में अपना कामकाज करते हैं, अपना कारोबार करते हैं, और बेटी जो है वो स्पेन में रहाइश पजीर है। तो ये शख्स शिकागो में अपना एक बहुत बड़ा ग्रोसरी स्टोर चला रहा है, जहां इसने बेशुमार वर्कर रखे हुए हैं जो कामकाज करते हैं, और ये ऑनलाइन घर में बैठकर उन सब को रिजर्व करता रहता है, उनको चेक करता रहता है। जब इसकी बीवी फौत हुई तो इनके बेटों और बेटी ने बहुत कहा कि पापा आप अभी जवान हैं, शादी कर लें। तो इसने शादी ना की। इसने कहा कि नहीं यार, मैं शादी नहीं करना चाहता। लेकिन अब क्या हुआ कि इसने अपनी बीवी के फौत होने के तकरीबन 27 साल बाद दोबारा शादी कर ली। तो होता कुछ ऐसे है कि गौस साहब को एक लड़का मुलाकात के लिए आता है, जो गौस साहब से कहता है कि जनाब, मैंने सुना है कि आप बहुत नेक दिल हैं, लोगों की मदद करते हैं। तो सर, मैं भी पाकिस्तान से हूँ, आप भी पाकिस्तान से हैं। तो मैं पिछले 4-5 साल से यहाँ पे रहाइश पजीर हूँ, लेकिन मेरा CR नहीं बन रहा, मेरे कागजात नहीं बन रहे, मैं बहुत परेशान हूँ, कोई काम काज भी नहीं मिल रहा। तो को मेहरबानी करें, को मेरे पे तरस खाएं, को मुझे काम काज दे दें। तो गौस साहब ने कहा कोई बात नहीं बेटे, कोई मसला नहीं है। उस गौस साहब ने उस बच्चे को, रेहान को, अपने पास स्टोर पे एज ए वर्कर रख लिया। अब वो रेहान जो था, वो गौस साहब का इत्मीनान हासिल करने के लिए जब स्टोर से फारग होता, छुट्टी करता, तो गौस साहब के घर आ जाता, क्योंकि गौस साहब का एक बड़ा घर था जिसमें 5 कमरे थे। गौस साहब वहाँ अकेले रहते थे। तो वहाँ आके गौस साहब की वो खिदमत करता, उनकी टांगें दबा देता, उनके पाँव दबा देता, उनके सर को तेल लगा देता, पाँव को तेल लगा देता, उनकी बहुत खिदमत करता। गौस साहब ने जब रेहान को इस तरह खिदमत करते हुए देखा तो बहुत खुश हुए, बहुत मुतासर हुए उससे, बल्कि इतने मुतासर हुए कि अपने बेटों और बेटी को बाकायदा फ़ोन करके उन्हें बताया कि यार, पाकिस्तान से बिलोंग करने वाला एक लड़का जिसका नाम रेहान है, ये मेरे पास एक नया वर्कर आया है, बहुत अच्छा बच्चा है, मतलब उसने तो मेरा दिल जीत लिया है। वो अपना काम करता है स्टोर पे, जब बड़ी ईमानदारी से काम करता है, उसके बाद मेरे पास आता है, घर आके मेरी खिदमत करता है, मेरी टांगें दबा देता है, सर को, पाँव को तेल लगा देता है। तो मैं बहुत खुश हूँ यार इस पे, और ये इंतहाई ईमानदार लड़का है। तो मैं यार आपको इसलिए बता रहा हूँ कि अगर मैं इस दुनिया में ना रहूँ तो इसकी ज़रूर जो है ना खिदमत करना, इसका ख्याल रखना, क्योंकि ये बहुत अच्छा बच्चा है। खैर, वक़्त चलता रहा। रेहान साहब जो हैं वो गौस साहब की हमदर्दियाँ समेटते रहे। डेली अपना स्टोर से फारग होना और उसके पास आके उनकी खिदमत करना उसका एक मामूल बन चुका था। गौस साहब ने जब उसकी
इतनी कुर्बानियां देखी, इस तरह उसे ईमानदार देखा और उसके खिदमत करने की वजह से गौस साहब ने सोचा कि यार मेरे पास इतने पैसे हैं, इतनी मालो दौलत है, मैंने क्या करनी है। बच्चे अपने अपने कारोबार कर रहे हैं, सेटल हैं अल्हम्दुलिल्लाह, उनके पास मालो दौलत की कोई कमी नहीं है, बेशुमार दौलत उनके पास है। बेटी जो है वो स्पेन में सेटल है, अब शादीशुदा है, उसके मियाँ का अपना ज़ाती कारोबार है, किसी को पैसों की तलब नहीं है। तो उसने सोचा कि यार ये गरीब आदमी है, पाकिस्तान से आया हुआ है, इतने साल से रह रहा है, इसका अभी तक वो सीआर भी नहीं बना, बड़े मामलात हैं इसके, चलें। उसने खुदा खौफी करके रेहान को उसकी तनख्वाह जो थी वो डबल कर दी और उसे अपने घर में रहाइश दे दी। अब रेहान जब उसको गौस साहब के घर में रहाइश मिल गई तो उसने स्टोर से फारग होना आके गौस साहब की खिदमत करनी, खाना शाना बनाना, सारे कपड़े शपड़े उनके धोने, सारे मामलात घर के उसने कंट्रोल कर लिए। अब जब रेहान को रहाइश मिल गई तो रेहान ने क्या किया, उसने सारे काम काज खुद करना शुरू कर दिए। घर के तमाम काज जिसमें खाना पकाना, उनके कपड़े धोना, वो सारा कुछ मामला जो है वो रेहान करता रहा। और गौस साहब भी खुश हो गए कि यार इस उम्र में मुझे कोई खिदमत गुजार मिल गया है, मुझे बेटों जैसा बच्चा मिल गया है जो मेरी बहुत खिदमत करता है। और पूरा कारोबार भी उसने कंट्रोल कर लिया, कारोबार पे बड़ी ईमानदारी के साथ ड्यूटी देता और बाकी वर्कर को भी इस पे आमादा करता कि यार ईमानदारी से काम किया करो। और वो सिलसिला जो था गौस साहब का चलता रहा। एक दिन क्या होता है कि गौस साहब कि जब वो खिदमत कर रहा होता है, उसकी टांगें दबा रहा होता है, तो उसने गौस साहब से कहा कि गौस साहब आप शादी क्यों नहीं कर लेते। और गौस साहब ने कहका लगाया, उसने कहा बेटा जब आज से 25-35 साल पहले मेरी बीवी फौत हुई थी, मेरे बच्चों ने तब मुझे कहा कि पापा शादी कर लें, बहुत जोर लगाया, तब मैं जवान भी था, अब तो मैं बूढ़ा हो गया हूँ, 71 मेरी एज हो गई है, अब मैं क्या शादी करूँगा, कौन मुझे रिश्ता देगा, तो ऐसा तो मुमकिन नहीं है। खैर वो रेहान ने उन्हें कहा कि जनाब बात यह है कि अगर आप शादी करना चाहते हैं तो मेरे घर मतलब शहर में एक लड़की है, बहुत खूबसूरत लड़की है, 27 साल उसकी टोटल एज है, तो अगर आप कहें, वो गरीब लोग हैं, आप उनसे रिश्तेदारी कर लें तो मैं आपकी शादी वहां करवा देता हूं। जब गौस साहब ने ये सारी बातें सुनी कि 27 साल की लड़की है, खूबसूरत भी है, गरीब हैं, तो वो रिश्ता देना चाहते हैं, तो गौस साहब ने उसकी बातों में आके हामी भर ली कि ठीक है यार, अगर आप कहते हो तो मैं शादी कर लेता हूं। अब प्लानिंग बनी, प्रोग्राम बना, गौस साहब और रेहान दोनों पाकिस्तान जाते हैं। दोनों पाकिस्तान जाके उस लड़की से शादी कर लेते हैं। गौस साहब की शादी उस 27 साला लड़की से हो जाती है और गौस साहब ने इसमें अपने बच्चों को, अपनी बच्ची को, अपने जो अजीज़ों कारब थे सबको बुलवाया। शादी बाकायदा धूमधाम से हुई और उसकी जो रुखसती के बाद वो कुछ दिन वहाँ रहा। फिर उसके बाद वो अमेरिका वापस आ गया। अमेरिका आके उसने अपने जो बीवी के डॉक्यूमेंट थे वो बनवाए और उन्हें कुछ ही देर में 2-4-5 महीने लगे होंगे, उसने अपनी बीवी को पाकिस्तान से अमेरिका शिकागो जहां वो रहता था वहां बुला लिया। जब वो वहां बुला लेता है तो उसने रेहान से कहा कि बेटे अब चूंकि मैंने शादी कर ली है, मेरी बीवी घर में आ गई है, तो यार अच्छा नहीं लगता मुझे कि आप भी उसी घर में रहें, मेरी जवान बेटी है, बीवी है, तो आप कोई रिहाइश का जो है बंदोबस्त किसी और जगह पे कर लें। तो रेहान ने कहा सर कोई मसला नहीं है, जैसे आप खुश हैं, जैसे आपकी मर्जी है, मैं वैसे ही करने को तैयार हूं। तो उन्होंने एक अलहदा से उसे वो जो कमरा एक मिलता है वो ले दिया और उसमें उसने रहाइश रख ली और रेहान वहां शिफ्ट हो गया। अब रेहान अपने कारोबार पे मुसलसल ड्यूटी देता रहा और जो
غوث صاحب تھے وہ اپنی نئی بیگم میں مشغول ہو گئے، اپنی زندگی کا نیا آغاز انہوں نے شروع کر لیا۔ اب غوث صاحب کا یہ ایک روٹین تھی کہ پورا دن گھر میں رہنا، بیگم سے گپ شپ لگانا، اور وہ آن لائن جو آج کل سسٹم چلا ہوا ہے اس پہ بیٹھ کے اپنے کاروبار کو واچ کرتے رہنا۔ اور اتوار کے دن چھٹی ہوتی تھی، اس لیے وہ اتوار کے دن اپنے پرانے دوست احباب جو پاکستانی کمیونٹی تھی ان کے ساتھ جا کے گپ شپ لگاتا تھا، اپنا ٹائم سپینڈ کرتا تھا، اور وہ پوری دن جو ہے اتوار کا دن وہ باہر گزارتا تھا۔ سلسلہ اسی طرح چلتا رہا تو ایک دن کیا ہوتا ہے کہ غوث صاحب گھر سے نکلتے ہیں اپنی روٹین کے مطابق، اتوار کا دن ہوتا ہے تو وہ گھر سے چلا جاتا ہے۔ جب وہ راستے میں ہوتا ہے، فون پہ رابطہ ہوتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ جناب آج پروگرام جو ہے وہ کینسل ہو گیا ہے، آج تمام دوست جو ہیں اکٹھے نہیں ہوں گے۔ تو غوث صاحب نے سوچا کہ یار آج تو چھٹی ہو گئی، دوست احباب جو پرانے تھے ان سے ملاقات آج نہیں ہونے والی، تو چلو تھوڑی دیر کے لیے سٹور پہ چلتے ہیں۔ اب وہ سٹور پہ آتا ہے، سٹور پہ آ کے جب اس نے پوچھا کہ ریحان کہاں ہے، تو ان کے ورکر جو دوسرے تھے انہوں نے بتایا کہ جی گاؤں ریحان صاحب تو ادھر نہیں ہے، وہ کسی کام کے سلسلے میں باہر نکلے ہیں۔ تو غوث صاحب نے سوچا کہ چلیں کوئی مسئلہ نہیں، کہیں ادھر ادھر ہوگا۔ اس نے دوبارہ گھر کی راہ لی، گھر واپس آ گیا۔ جب گھر آ کے وہ گھر کے باہر اس نے گاڑی پارک کی، جیب سے چابی نکالی، اندر داخل ہوا۔ جب اندر داخل ہوا تو باہر لابی میں اسے ریحان کی جوتی نظر آئی۔ تو غوث صاحب پریشان ہو گئے کہ یار یہ کیسے ممکن ہے کہ ریحان میرے گھر میں اس کی جوتی یہاں پڑی ہوئی ہے، یہ کیسے ممکن ہے؟ اس کے دماغ میں کچھ عجیب سی باتیں جو ہیں وہ چلنا شروع ہو گئی۔ خیر اس نے سوچا کہ ہو سکتا ہے یار ریحان آیا ہو، اس کی جوتی یہاں رہ گئی ہو، کیوں مطلب اس نے ٹینشن جو ہے نا وہ مطلب اپنی جو ہے نا وہ کلیئر کی۔ اس نے سوچا کوئی مسئلہ نہیں ہے، گھر کا جو کمرہ تھا، بیڈ روم کا کمرہ تھا، جو دروازہ تھا، اسے جب اس نے اوپن کیا تو دیکھ کے ہکا پکا رہ گیا۔ اس کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں، اس کے پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ اس نے دیکھا کہ ریحان اور اس کی بیوی دونوں برہنہ حالت میں آپس میں چپٹے ہوئے ہیں۔ اس نے جب یہ سارا کچھ دیکھا تو غوث کی بیوی نے جب یہ سامنے غوث کو دیکھا تو اس کی چیخیں نکل گئیں اور وہ دونوں چلانا شروع ہو گئے اور غوث کے پاؤں میں پڑ گئے اور اس سے معافیاں مانگنا شروع ہو گیا، ریحان بھی اور اس کی بیوی بھی۔ اب غوث نے بڑے تحمل سے، بڑے اطمینان سے جو ہے وہ صبر سے کام لیا اور انہیں کہا ٹھیک ہے آپ کپڑے پہنے اور باہر آئیں، بات کرتے ہیں کیا ماجرا کیا ہے۔ وہ دونوں کپڑے پہن کے باہر آتے ہیں، باہر ٹی وی لانچ میں بیٹھ کر وہ بڑے تحمل سے ان سے پوچھتا ہے کہ ریحان کلیئر بتاؤ مجھے، وہاں آپ کو پتہ ہے کہ یہاں کا قانون کیا ہے، کیا معاملات ہیں، میں اسی وقت آپ کو رپورٹ کروا دوں گا، مجھے ہر بات جو ہے کلیئر بتاؤ کہ یہ سلسلہ کیا ہے، کب سے آپ کے تعلق ہیں، کب سے میرے گھر آ کے یہ جو آپ بدفعلی کر رہے ہیں یہ کرتے ہو۔ تو اس نے کہا غوث صاحب معذرت، میں آپ کو ساری بات بتاتا ہوں، دراصل یہ جو بیوی ہے شکیلہ، جو اس وقت آپ کی بیوی ہے، یہ پہلے میری بیوی ہوا کرتی تھی۔ میں جب امریکہ آ گیا تو میری بیوی کی اور میری ماں کی آپس میں بن تن نہیں رہی، آپس میں لڑائی جھگڑے شروع ہو گئے، معاملات خراب ہوتے گئے، ماں میرے کان بھرتی رہی اور میں سنتا رہا۔ آخر دل برداشتہ ہو کے میں نے اپنی بیگم کو طلاق دے دی۔ اب جب میں نے طلاق دے دی، تیر کمان سے نکل گیا، زبان سے بات نکل گئی، تو ہماری علیحدگی ہو گئی۔ باقاعدہ
یونیورس جو ہمارا یونین کونسل تھا وہاں پہ یہ سارے معاملات رجسٹرڈ ہو گئے کہ میں نے شکیلہ کو طلاق دے دی ہے۔ اب کیونکہ ہمارا آپس میں بڑا پیار محبت تھا، ہمارا رابطہ آپس میں ختم نہ ہوا، وہ مجھے فون کرتی تھی، میں اسے فون کرتا تھا، اور ہم اس تلاش میں تھے کہ کسی طرح دوبارہ سے ہماری شادی ہو جائے، کسی طرح شکیلہ امریکہ آ جائے اور میں اس سے شادی کر لوں، لیکن ایسا مجھے ممکن نظر نہیں آتا تھا، کیونکہ میرے پاس تو کوئی ایسا سلسلہ نہیں تھا، میں اسے طلاق دے چکا تھا، اب وہ میرے نکاح میں نہیں تھی۔ اب مسئلہ یہ آتا تھا کہ اس کے ساتھ کوئی دوبارہ نکاح کرے، حلالہ کرے، اسے طلاق دے، تو پھر دوبارہ جو میں اس سے نکاح کروں تو پھر اسے بلا سکتا تھا۔ یہ بڑا پیچیدہ، بڑا مشکل مرحلہ تھا جس میں میں ناکام رہا۔ غوث صاحب نے کہا، ان کی جو سوچ تھی وہ پیچھے گئی۔ انہیں کہا، یار مجھے یاد آتا ہے کہ میں نے آپ کو کہا تھا کہ ریحان شادی کر لو، میرا گھر خالی پڑا ہے، آپ دونوں اس گھر میں رہو، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ تو تب آپ نے کوئی ایسی بات نہیں بتائی۔ ریحان نے کہا، سر بالکل آپ نے مجھے آفر دی تھی کہ آپ شادی کروا لو، میں آپ کی شادی کروا دیتا ہوں، لیکن میرا چونکہ دل جو ہے وہ شکیلہ کے اندر تھا، تو میں شکیلہ کے بغیر کسی سے شادی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ آپ کی آفر مجھے بالکل یاد ہے، آپ نے کہا تھا کہ شادی کرو، اسی گھر میں رہو، لیکن چونکہ میں اس وقت شکیلہ سے شادی نہیں کر سکتا تھا، شکیلہ کو میں طلاق دے چکا تھا، پھر ہی تو میں نے یہ سوچا کہ کیوں نہ آپ کو میں شکیلہ کے ساتھ شادی کروا دوں، آپ بوڑھے آدمی ہیں، 71 آپ کی ایج ہے، اس طرح حلالہ بھی ہو جائے گا اور ہم دوبارہ آپس میں مل بھی جائیں گے، شکیلہ امریکہ بھی آ جائے گی۔ تو اس جو سارا معاملات تھا اس میں ہم کامیابی حاصل ہو گئی۔ جب شکیلہ پاکستان سے امریکہ آ گئی تو تب سے ہمارا یہ روٹین ہے، ہمارا یہ تعلق جو ہے اسی طرح چلتا آ رہا ہے۔ اب غوث صاحب نے یہ ساری باتیں جب سنی تو غوث صاحب نے کیا کیا؟ اب یہاں بڑی سوچنے کی بات ہے کہ غوث صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے، مجھے خوشی ہے کہ 71 سال میں کسی نے تو مجھے بیوقوف بنایا، کسی نے تو مجھے بیوقوف بنایا، کیونکہ میں اپنے آپ کو بڑا عقل کل سمجھتا تھا، میں سمجھتا تھا کوئی مجھے بیوقوف نہیں بنا سکتا، تو آپ نے مجھے بیوقوف بنایا ہے، آپ اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئے ہو، شکیلہ یہاں پہنچ گئی ہے، میں شکیلہ کو طلاق دیتا ہوں، آپ اس سے شادی کر لو اور اپنی خوشی سے اپنی زندگی جو ہے ہنسی خوشی شروع کرو، مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ جب ریحان نے اور شکیلہ نے اس کی یہ بات سنی، اس کے منہ سے یہ لفظ نکلے، تو دونوں اس کے پاؤں پکڑ کے بیٹھ گئے، اس کے پاؤں میں بیٹھ گئے اور معافیاں اور ترلے پہ اتر آئے اور معذرت کرنے لگے کہ سر آپ بہت بڑے انسان ہیں، آپ کا دل بہت بڑا ہے، آپ بہت عظیم انسان ہیں کہ آپ نے میرے اوپر اتنی بڑی مہربانی کر دی ہے، اتنا بڑا ترس کھایا ہے آپ نے، اور ہم دونوں کو ایک دفعہ پھر زندگی گزارنے کا موقع فراہم کر رہے ہیں۔ تو غوث صاحب نے شکیلہ کو پراپر طلاق دے دی، اور طلاق دینے کے بعد جب ان کی عدت ختم ہوتی ہے تو انہوں نے آپس میں شادی کر لی۔ ایک بات میں آپ کو کلیئر کر دوں، جب غوث صاحب نے انہیں اپنے گھر سے نکالا طلاق دے کے، تو ساتھ میں پتہ کیا کیا؟ 1 کروڑ روپے، بہت بڑی رقم ہوتی ہے، 1 کروڑ روپے اپنی بیگم کو دیے کہ یہ لو، میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنی زندگی ہنسی خوشی گزارو، یہ لو پیسے، اور اب میرے گھر سے چلی جاؤ۔ تو دوستو، یہ بالکل سچی اوریجنل کہانی ہے۔ آج سے پہلے بھی 1-2 یوٹیوبر اس کہانی کو پیش کر چکے ہیں اپنے اپنے ڈھنگ میں۔ تو میں نے جب میری نظر سے یہ کہانی گزری تو میں نے سوچا
کہ मैं अपने चाहने वालों को जो मेरा व्लॉग देखते हैं, मेरी कहानियां सुनते हैं, मेरी बातें सुनते हैं, मेरा चैनल देखते हैं, मैं उनके लिए ये कारनामा क्यों ना सर अंजाम दूं। तो फिर मैंने ये वीडियो बना के आप दोस्तों की खिदमत में पेश कर दी। आप मुझे बताएंगे कि ये वाकया आपको कैसा लगा, आप इस पे क्या कहते हैं, कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताइएगा। और वो दोस्त जो मेरा चैनल देख रहे हैं और उन्होंने मुझे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें, ताकि बाकी दोस्त भी इस वीडियो को देख सकें और इससे सबक हासिल कर सकें, क्योंकि ये बहुत बड़ी कहानी है, बहुत बड़ा एक वाकया है। मैं तो खुद इसको सुन के मैं एक दफ़ा चौकस हो गया हूँ, चौकन्ना हो गया हूँ कि यार दुनिया में क्या क्या हो रहा है। तो चले, इजाज़त का तलबगार आपका भाई अरशद लोधी फिर हाज़िर होंगे। इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।